बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूवर्स, आपको मालूम है कि हमेशा आपके लिए, आपके फ़ायदे के लिए एक अच्छी सी वीडियो का इंतखाब किया जाता है, जिसमें मैं आप लोगों को एहसास कफ़ालत प्रोग्राम से रिलेटेड न्यू से न्यू अपडेट सबसे पहले शेयर करने की कोशिश करता हूँ। व्यूवर्स, आपको भी मालूम होगा कि एहसास कफ़ालत प्रोग्राम के हवाले से जब भी कोई ऑफिशियली तौर पर न्यू अनाउंसमेंट होती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मेरे ही यूट्यूब चैनल से देखने और सुनने को मिलती है। व्यूवर्स, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकती है अगर आपने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक वॉच किया। तो आज की वीडियो में मैं आपको खुशखबरी सुनाने वाला हूं, मुबारक देने वाला हूं कि एहसास कफ़ालत प्रोग्राम 2022 की पहली किस्त का हतमी ऐलान हो चुका है कि किस तारीख को आपको मिलने वाली है, किस तारीख से शुरू होगी। दूसरे नंबर पे हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो 8171 वेब पोर्टल पर दोबारा रजिस्ट्रेशन के हवाले से, एहसास राशन रियायत प्रोग्राम के हवाले से। नंबर 3 पे जो हम बात डिस्कस करेंगे वो करेंगे न्यू रजिस्ट्रेशन एहसास कफ़ालत प्रोग्राम 14,000 2022 का क्या प्रोसीजर है। पहले से थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा नहीं बल्कि काफ़ी डिफरेंस है, तो उस हवाले से आपको आज की इस वीडियो में ब्रीफ करेंगे। पहले भी बता चुका हूँ कि आपने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक वॉच करना है। व्यूअर्स, आपको बताता चलूँ कि जब आप वीडियो को दरमियान में स्किप कर देते हैं तो आपको बात की, कंटेंट की समझ नहीं आती, तो फिर वीडियो को देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। उससे बेहतर है कि आप वीडियो को क्लिक ही ना करें, वॉच ही ना करें, वरना अगर वीडियो पर आ जाते हैं तो वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखा करें। व्यूअर्स, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। उससे पहले कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि एहसास कफ़ालत प्रोग्राम के हवाले से मुस्तकबिल में आने वाली अच्छी और सच्ची खबर आप तक पहुंचे बासानी और बर वक्त, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक दे दें। लाइक देने से मेरी हौसला अफजाई हो जाती है और आपका बैलेंस खर्च नहीं होता। व्यूअर्स, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। व्यूअर्स, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि 2022 की पहली किस्त 14,000 आपको मिलेगी और वो कब से स्टार्ट हो रही है? वो 7 मार्च से स्टार्ट हो रही है। दूसरी बात आपको ये बताता चलूं कि जब किस्त स्टार्ट होगी तो बहुत ज़्यादा रश होगा, डिवाइसेस पर जाने वाले लोगों का रश बहुत ज़्यादा होता है, बैंक में जाने वाले लोगों का बहुत ज़्यादा रश होता है, तो आप कुछ वेट कर लीजिएगा। लेकिन जो हतमी तारीख़ है वो ऑफिशियली तौर पे एहसास की तरफ से 7 मार्च का ऐलान हो चुका है। इसके अलावा जो बहुत अहम बात है वो ये है कि 8171 वेब पोर्टल को दोबारा ओपन कर दिया गया है आपकी रजिस्ट्रेशन के हवाले से। आपको वाज़ेह करता चलूँ कि 8171 वेब पोर्टल पर आप और कोई मैसेज सेंड नहीं कर सकते, कोई रिस्पॉन्ड आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ़ और सिर्फ वो तमाम लोग जिन्होंने पहले एहसास रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई, जस्ट वही अपना शनाख्ती कार्ड नंबर 8171 पर सेंड करके अपनी रजिस्ट्रेशन को यकीनी बना सकते हैं। मेरे व्यूवर्स बार बार पूछ रहे थे कि सर 8171 पर हम मैसेज कर दें अपना शनाख्ती कार्ड नंबर तो क्या हम एहसास कफ़ालत प्रोग्राम 14,000 रुपये के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, एल हो जाएंगे? ये बिल्कुल जो है गलत बात है। आप 8171 पर और कोई मैसेज नहीं कर सकते सिवाय एहसास राशन रियायत प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन के हवाले से। ये बात तो क्लियर हो गई। व्यूअर्स, आपको बताता चलूँ कि एहसास कफ़ालत प्रोग्राम 14,000 रुपये की जो न्यू रजिस्ट्रेशन है, मैं आपको, मुझे तो अच्छी और सच्ची बात करनी आती, मैं तो खरी खरी बातें सुनाता हूँ। मुझे किसी से कोई सरोकार नहीं, कोई झूठ बोलता रहे या सच बोले। जो मेरा अपना रवैया है, जो मेरा एटीट्यूड है, जो मंशूर है, वो ये है कि अपने देखने वालों को कभी भी झूठी खबर फैलाकर मायूस नहीं करना। व्यूअर्स, एहसास कफ़ालत प्रोग्राम 14,000 की जो रजिस्ट्रेशन है उसका तरीकाकार क्या है? क्योंकि मेरे चाहने वाले, सुनने वाले व्यूअर्स बार बार मुझसे ये सवाल कर रहे हैं, तो उसका तरीकाकार क्या है? उसका तरीकाकार अब ये है, पहले तो एहसास सर्वे टीमें आपके घर पहुंचती थी, आपकी दहलीज पर पहुंचकर आपसे कुवैफ मांगती थी, शनाख्ती कार्ड नंबर वगैरह वगैरह। तो अब ऐसा तरीका नहीं है। अब आपके लिए, आपके फ़ायदे के लिए हर तहसील हेडक्वार्टर में एक एहसास रजिस्ट्रेशन डेस्क ऑफिस मौजूद है। तो आप जल्द अज जल्द उस डेस्क पर पहुँचे, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस करवाएं। वहाँ जाके हमारी वो तमाम माएँ बहनें जो मैरिड हैं या बेवा हैं या डिवोर्स हैं, वो जाके अपना शनाख्ती कार्ड नंबर दें उनको।
اپنے گھر والے کے شناختی کارڈ نمبر دیں اور ان کو کہیں کہ ہماری رجسٹریشن کر دیں احساس کفالت پرام 14,000 میں، تو وہ آپ کی رجسٹریشن کر دیں گے۔ اس کے بعد وہ آپ کو ایک چھوٹی سی پرچی دیں گے جسے ہم ٹوکن بولتے ہیں، آپ نے اس ٹوکن کو سنبھال کے رکھنا ہے۔ پھر کیا ہوگا، کچھ عرصے بعد آپ کو اہلیت کا یا نااہلیت کا میسج آ جائے گا۔ اگر آپ گھر بیٹھے آپ کے پاس اینڈرائڈ موبائل ہے، آپ چیک کرنا چاہتے ہیں تو چیک کر سکتے ہیں۔ آپ ویب پورٹل پہ جائیں گے، وہاں لکھیں گے احساس tracking.pass.gov.pk، وہاں آپ کا جو اگر جی آپ اہل ہیں تو اہل آ جائے گا، اگر آپ نااہل ہیں تو پھر نااہل کا آپشن آ جائے گا۔ یہ گھر بیٹھے چیک کرنے کا پروسیس ہے۔ دوسری بات آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ ہماری بہنیں مائیں گھر بیٹھی رہتی ہیں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تحصیل لیول پہ جو آفس بنائے گئے یہ آپ کے لیے، یہ ان لوگوں کے لیے جو حقدار ہیں، تو کیوں نہیں اس بڑی فیسلٹی سے آپ کیوں نہیں فائدہ اٹھاتے؟ تو جانا چاہیے، رجسٹریشن کروانا چاہیے۔ اس کے بعد احساس کفالت پروگرام کا ایک پروگرام احساس تعلیمی وظائف وسیلہ تعلیم پروگرام بھی ہے۔ اس میں آپ کو کلیئر بتاتا چلوں، میرے کافی سننے والے ہیں، میسج کر کے پوچھتے ہیں کہ سر سب بچوں کو وظیفہ ملتا ہے یا کچھ کو ملتا ہے؟ اس کے لیے فرق یہ ہے کہ وہ تمام مائیں جو احساس کفالت پروگرام سے بینیفیشری ہیں یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستقل بینیفیشری ہیں، تو ان کے بچوں کو وظیفہ ملتا ہے۔ اور دوسری بات بتاتا چلوں، کچھ مائیں ہیں ایمرجنسی کیش پروگرام کے وقت 12,000 انہیں ملا تھا، ان کے بچوں کو بھی وظائف نہیں ملیں گے۔ باقی جتنی تمام خواتین ایسی ہیں کہ جو مسلسل لے رہی ہیں پیسے احساس کفالت پروگرام کے یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے، ان کو لازمی ان کے بچوں کو وظیفہ ملے گا۔ اور دوسری بات آپ کو ویورز یہ بتاتا چلوں کہ آپ چونکہ احساس کا ٹرینڈ ہے، اور میں مشکور ہوں موجودہ گورنمنٹ کا کہ جنہوں نے اس افلاس کے دور میں، غربت کے دور میں یہ بڑا انیشیٹو لیا ہے۔ یقیناً غربت ہے، مہنگائی ہے بہت زیادہ، لیکن جو احساس کا پروگرام ہے یہ بہت بڑا گریٹ انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا۔ آپ سوچ نہیں سکتے، آپ اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے ارد گرد دیکھیں، اپنے گھر میں دیکھیں، کوئی گھرانہ مجھے ایسا بتائیں جس سے احساس کفالت کے پروگرام کے پیسے خواتین کو نہیں مل رہے۔ تو پھر آپ اس سے کیا کریں، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں، رجسٹریشن کروائیں۔ اور دوسری بات میں آپ کو بڑی اہم بتاتا چلوں کہ آپ احساس کفالت پروگرام کے حوالے سے نیو اپڈیٹس کے لیے ایک یوٹیوب چینل فکس کر لیں۔ میں نہیں کہتا کہ میرا چینل فکس کریں، آپ دیکھیں اگر میرے چینل سے آپ کو ایکوریٹ معلومات مل رہی ہیں، پیورٹی پر مبنی میٹیریل ملتا ہے، تو میرے چینل کو مستقبل کے لیے پرماننٹ چوائس کر لیں۔ اگر میرے چینل سے نہیں، کسی اور چینل سے آپ کو اچھی معلومات ملتی ہیں، کوئی اور چینل آپ سلیکٹ کر لیں تاکہ آپ کو بر وقت ایسی معلومات ملتی رہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو کمنٹ کر سکتے ہیں، کمنٹ کا جواب آپ کو انڈیویجول بھی مل سکتا ہے اور ویڈیو کی صورت میں بھی مل سکتا ہے۔ اور دوسری بات میں گزارش یہ کرتا چلوں کہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ ویڈیو کو ضرور لائک دے دیں، اور میسج چھوٹا سا کر کے مجھے اپریشیٹ بھی کر سکتے ہیں یا سجیسٹ کر سکتے ہیں۔ اگر میں کہیں سے غلطی کر جاتا ہوں تو آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں، اگر میری ویڈیو اور اچھی ہوتی ہے تو آپ مجھے ویل ڈن بھی کہہ سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔